बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। ज़ारा कत्ल केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। कुछ इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई है, वो आपके सामने रखनी है। कदीर ज़ारा के वालिद के घर से अचानक क्यों गायब हो गया है, ये खबर सोशल मीडिया के ऊपर चल रही है। बड़े बड़े यूट्यूबर हजरात इस खबर को ब्रेक भी कर चुके हैं। ये खबर हकीकत है कि कदीर अपने ससुर के घर से गायब हो गया है। उसकी पीछे वजह क्या है, असल वजह उसके पीछे वाली है जिसकी वजह से वो वहां से गया है, ये बड़ी अहम चीज है। और इसके अलावा पुलिस ने कदीर का मोबाइल अपने कब्जे में क्यों लिया है, ये भी बड़ी खबर है। कदीर के ऊपर जब इल्जाम ही कोई नहीं था तो फिर उनका मोबाइल अपने कब्जे में क्यों लिया है। और इसके अलावा ज़ारा की आखिरी वीडियो कदीर के मोबाइल से मिली है, वो क्या वीडियो थी और उसके अंदर क्या कुछ था। और इसके अलावा कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट्स और भी है, उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। आपको याद होगा कुछ दिन पहले ये खबर मैंने भी आपको दी थी, जब कदीर ने एक इंटरव्यू दिया था जियो न्यूज को। उस इंटरव्यू के दौरान जब उनसे पूछा गया कि आप अगर आपकी वालदा और आपकी बहन आपसे माफी मांगना चाहें तो आप क्या कहेंगे, तो उन्होंने कहा कि इसके ऊपर मैं कुछ नहीं कह सकता। यानी लोगों का इसके ऊपर फिर एतराज ये आया कि कदीर को दो टोक अल्फाज में मना करना चाहिए था, ना करना चाहिए था, और दो टोक अल्फाज में ये कहना चाहिए था, मैं अपनी वालदा और अपनी बहन को माफ नहीं कर सकता, मैं उनको तख्तेदार पर लटकाऊंगा। यानी लोग ये तवक्को कर रहे थे कि कदीर को इस किस्म का बयान देना चाहिए था, लेकिन कदीर ने यह कहा कि मैं अभी कुछ नहीं कह सकता। इसके ऊपर एतराज उठा। उसके बाद फिर जब शब्बीर का इंटरव्यू आया, हमारे एक दोस्त है उन्होंने ये इंटरव्यू किया, जब उनसे ये पूछा गया, उसके बाद जब शब्बीर ने कुछ शक व शुबात पैदा किए कि अगर कदीर अपनी वालदा के साथ या फिर अपनी बहन के साथ सुलह कर ले तो मैं माफ नहीं करूंगा वगैरह वगैरह, जब इस किस्म की गुफ्तगू हुई तो फिर लोगों ने ये एतराजात किए और लोगों ने यहाँ से सवालात उठाना शुरू किए कि क्या शब्बीर इस किस्म की गुफ्तगू क्यों कर रहा है। मतलब यह कि शब्बीर को फिर शक व शुबात हैं कि कदीर किसी नहज के ऊपर जाकर अपनी वालदा को और अपनी बहन को माफ भी कर सकता है, तो इसी वजह से ये गुफ्तगू कर रहा है ना। अगर उसको शक व शुबात ना होते तो ये शब्बीर गुफ्तगू ही ना करता। तो जब ये दोनों चीजें आपस में डिस्कस हुई तो उसके बाद फिर अचानक कदीर अपने घर से चला जाता है, तो फिर लोगों का जो शक था वो यकीन में बदलना शुरू हो गया। हालांकि शब्बीर ने भी ये नहीं कहा था कि हमें कोई कदीर के ऊपर शक है, उन्होंने एक फॉर्मली तौर पर एक बात कर दी। इसी तरह कदीर ने भी एक बात की, उसके बाद फिर एक बातें निकलती गई और मामला थोड़ा सा आगे बढ़ता गया। अब कदीर बिल्कुल अपने ससुर के घर के गायब हो चुका है। गायब इस तरह हुआ है कि उसको गायब किया गया है। उसकी वजह यह है कि अब जो मेरे जराए मुझे बता रहे हैं कि कदीर ने यह कहा है कि जो उन्होंने जियो न्यूज को इंटरव्यू दिया था, उस इंटरव्यू के अंदर जब उनसे यह सवाल किया गया था कि आप अपनी वालदा को माफ करेंगे, उसके जवाब में उन्होंने ये कहा था कि मैं इस बारे में कुछ नहीं कह सकता। इस इंटरव्यू की बुनियाद के ऊपर और इन अल्फाज की बुनियाद के ऊपर वो अचानक एक साइड पर हो गया है। यानी कदीर को खुद शब्बीर ने, शब्बीर के घर वालों ने, ज़ारा के घर वालों ने एक साइड के ऊपर किया है और खुद इसमें कदीर की मर्जी शामिल है। कदीर ने खुद ये कहा है कि मैं जब मीडिया के सामने आता हूं तो मैं इस किस्म की बातें कर देता हूं जिसकी वजह से फिर लोगों में शक व शुबात पैदा होते हैं और फिर एक कंट्रोवर्सी पैदा होती है। तो लिहाजा क्योंकि उसका अभी वो स्टेबल नहीं है, ऐसी बात है, जिस बंदे ने अपनी वाइफ को खो दिया हो, जिस बंदे ने अपनी बहन और अपनी माँ को खो दिया हो, तो अंडरस्टूड है ना, वो अपने होश व हवास में नहीं होता, वो इस किस्म की कोई बातें कर देता है। तो इसी तरह उन्होंने एक इस किस्म की बात की जिसकी वजह से कंट्रोवर्सी बनी। तो इसी वजह से उन्होंने ये फैसला किया है कि अब मैं मीडिया के सामने ही नहीं आऊंगा, न सिर्फ मीडिया के सामने आऊंगा बल्कि मैं अपने ससुर के घर से या फिर कह लीजिए वहां से थोड़ा सा गायब हो जाता हूं, क्योंकि वहां पे मीडिया पर्सन वहां से जाते हैं शब्बीर का इंटरव्यू करने के लिए, वो कदीर को तंग करते हैं। इसी तरह कदीर की एक तस्वीर भी आपको याद होगा, जब वो मोटरसाइकिल के ऊपर बैठा थे और उनके आगे उनका बेटा शाफे उनके गले से लगा हुआ था, वो रो रहे थे, वो तस्वीर भी वायरल हुई थी। हालांकि उसके ऊपर भी कदीर ने काफी इजहार किया है यानी नाराजगी का कि ये तस्वीर भी वायरल नहीं होनी चाहिए थी। उसकी वजह वो ये समझता था कि दयार गैर में जहाँ थोड़ी बहुत मेरी इज्जत है, कम से कम वहां तक भी मेरी जो यानी तस्वीर है वो वहां तक भी ना पहुंच जाए। जैसी सी बात है, जो थोड़ी बहुत इज्जत बची है वो उस चीज को कवर करने की कोशिश कर रहा है। इसी वजह से वो मीडिया के सामने नहीं आना चाह रहा। तो मीडिया से बचने के लिए
وہ شبیر کے گھر سے شبیر کی مرضی کی وجہ سے وہ تھوڑا سا ایک سائڈ پر ہو گیا ہے، وہ لاپتہ، غائب، اس قسم کی خبریں جو ہیں یہ بالکل بے بنیاد اور غلط ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو دوسری خبر ہے، پولیس نے قدیر کا موبائل اپنے قبضے میں لے لیا ہے، یہ بات بالکل درست ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ قدیر کی اپنی والدہ اور اپنی بہن سے تھانے کے اندر ملاقات ہوئی تھی۔ قدیر کوئی اپنی والدہ سے ملاقات کرنے کے لیے نہیں گیا تھا، وجہ یہ تھی کہ تفتیش کی غرض سے تھانے کے اندر پولیس قدیر کو بلاتی تھی اور قدیر جاتا تھا۔ تو ایک دن ان کی ملاقات بھی ہوئی تھی اور وہ جملے جو تبادلہ ہوا تھا میں گزشتہ ویڈیو کے اندر آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں، بالکل سیم ایز اٹ ایسے ہی میں نے آپ کے سامنے رکھے تھے جیسے تبادلہ ان کا ہوا تھا۔ پولیس ذرائع سے مجھے وہ کنفرم جملے میرے تک پہنچے تھے۔ بہرحال جو اب پولیس نے ان کا موبائل قبضے میں لیا ہے، کیونکہ اس سے پہلے زارا کا موبائل بھی پولیس اپنے قبضے میں لے چکی ہے۔ اچھا یہ بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ زارا کا موبائل گھر پہ نہیں ملا۔ زارا کا موبائل جو مختلف بیگز بنائے گئے تھے، جو توڑے بنائے گئے تھے، جو بوریاں بنائی گئی تھی جن کے اندر زارا کے جسم کے ٹکڑے تھے، ان میں سے ایک بوری کے اندر زارا کا موبائل بھی موجود تھا۔ کیونکہ پولیس نے سب سے پہلے وہ لوکیشن اور سی ڈی آر اس کا نکالا، کیونکہ جب سے یہ کہا گیا تھا کہ زارا گھر پہ موجود نہیں ہے، زارا کسی اپنے یار کے ساتھ بھاگ گئی ہے، جب اس قسم کے الزامات لگائے گئے تو اس ٹائم کی جب پولیس نے سی ڈی آر اور لوکیشن نکالی تو موبائل اس وقت گھر پہ تھا۔ جب وہ توڑے اور باقی چیزیں پھینکی گئی تو اس میں سے ایک توڑے کے اندر وہ موبائل بھی ڈال کر پھینک دیا گیا۔ تو پھر جہاں سے توڑے برآمد ہوئے تھے وہاں سے زارا کا موبائل بھی برآمد کیا گیا، پولیس نے وہ کیا اپنے پاس رکھا۔ تو اسی طرح پولیس نے جو قدیر کا موبائل ہے وہ بھی اپنے پاس رکھ لیا ہے، تاکہ ان کے اندر جو کنورسیشن ہوئی ہے ان دونوں موبائلز میں کیا کچھ بات چیت ہوتی رہی ہے قتل سے پہلے، یا پھر اس کے علاوہ قدیر کی اپنی والدہ اور اپنی بہن کے ساتھ کوئی بات چیت اس قسم کی ہوئی ہے، تو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے پولیس نے قدیر کا موبائل اپنے قبضے میں لے رکھا ہے۔ باقی اس کے علاوہ کوئی بات چیت نہیں ہے۔ بہرحال اس کیس کے اندر مزید جو اپڈیٹ اور جو چیزیں میرے تک پہنچتی ہیں میں بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔ تو بہرحال جو چیز اختلاف ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، کیونکہ جو پولیس کی فائنڈنگ یا تفتیش اب سامنے آئی ہے اس کے اندر پولیس نے یہ کہا ہے کہ ہم نے 3 چیزیں برآمد کی ہے، یعنی آلہ قتل جو ہے وہ ہم نے برآمد کیا ہے۔ اس کے اندر انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم نے تکیہ برآمد کیا، ہم نے وہ ٹوکا برآمد کیا اور ہم نے وہ چھری برآمد کی۔ یہ 3 چیزیں برآمد کی ہیں اور اس کے بعد پھر ہر ایک کا کردار بھی بتایا ہے۔ پولیس نے اپنی فائنڈنگ کے دوران، اپنی تفتیش کے دوران اپنی چلان کے اندر یہ لکھا ہے کہ جو تکیہ تھا وہ نوید عرف سونی جو لاہور سے ایک کسائی بلوایا گیا تھا اس کے پاس تھا۔ انہوں نے یہ تکیہ زارا کے منہ کے اوپر رکھا اور اس کے بعد پھر اس کے پاؤں کو یاسمین نے پکڑا اور اس کے پیٹ کے اوپر سغرا بیٹھی تھی۔ اس کے بعد پھر بچہ رونے لگا، وہ شافع جو اس کا بیٹا ہے وہ اس کو لے کر باہر گئی۔ تقریباً کوئی 4 مرتبہ یعنی وہ شافع جو ہے وہ آیا، جس کی وجہ سے وہ ان کی جو واردات تھی وہ تھوڑی سی ڈیلے بھی ہوئی۔ یہ ایک بڑی تفصیل کے ساتھ انہوں نے وہ ساری چیز لکھی ہے، اگر میں وہ سامنے آپ کے وہ سنانے لگ جاؤں تو وہ کافی ویڈیو لمبی ہو جائے گی۔